यासिन मलिक जो है वो किसका फॉलोअर है? मकबूल भट्ट का। मकबूल भट्ट कौन है? उसको हम कहते हैं शहीद कश्मीर। तो आप से मैं वहां आके मुतालबा करूंगा कि आप शहीद कश्मीर मकबूल भट्ट की जो किताबें हैं, उनके खतूत पर मुश्तमिल किताब है शौर फरदा, उनकी श्रीनगर जेल से फरार की कहानी है, इस तरह की 3-4 किताबें हैं। मैं आगे मुतालबा करूंगा इन किताबों पर आपकी हुकूमत ने जो पाबंदी लगाई हुई है और हुकूमत पाकिस्तान ने जो पाबंदी लगाई हुई है उसको खत्म करो। यहाँ पे बार बार आज़ाद कश्मीर की हुकूमत जो है उसको एक्टिवेट करने की बात हुई है, वो बड़ी अच्छी बात है, वो होना चाहिए। लेकिन इसके साथ ही साथ एक पाकिस्तान की भी हुकूमत है और पाकिस्तान की हुकूमत पर भी बहुत सी जिम्मेदारियां आयद होती हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में एक आर्टिकल है 257 उसकी भी बड़ी अहमियत है। तो आपको चाहिए कि पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है उसमें जो बड़ी बड़ी पार्टीज़ हैं उनके लीडरशिप को आप मिले और उनको भी ये सारी बातें बताएं और वो जो ब्रीफ आपने पूरी दुनिया को भेजना है वो इनको भी बताएं, क्योंकि इनको भी बताने की ज़रूरत है। क्योंकि यहाँ पर बहुत से जो हमारे पार्लियामेंटेरियन हैं, इवन जो कश्मीर कमेटी के कुछ जो मेंबर्स हैं, उनको भी डिटेल का नहीं पता। तो अगर नहीं पता तो उसमें उनका तो कसूर नहीं है ना, कसूर तो उनका है जो उनको पार्लियामेंट में लेके आए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने यहाँ पे हमें दावत दी। मैं तजवीज़ से ही शुरू करूँगा। 3-4 दिन पहले की बात है, मुझे आज़ाद कश्मीर हुकूमत के एक बड़े अहम वज़ीर साहब जो हैं वो मिले। तो उन्होंने कहा जी कि आप हमें को तजवीज़ दें कि आज़ाद कश्मीर में जो नौजवान हैं उनको उनका गुस्सा कम किया जाए, उनकी बेचैनी को कम किया जाए, तो कोई तजवीज़ दे आप। मैंने कहा ज़रा खुल के बात करें आप, मुझे समझ नहीं आ रही आप वो कौन सी बेचैनी है, वो कौन सा गुस्सा है, किस पे गुस्सा है उनको। तो बहरहाल उनकी मेहरबानी, उन्होंने मेरे साथ खुल के बात की। मैंने कहा ये जो गुस्सा और बेचैनी है इसको कम करने के लिए 2 काम करें। पहला काम ये करें कि आप कश्मीर को तो पता नहीं आज़ाद करवा सकेंगे नहीं करवा सकेंगे, लेकिन जो कश्मीरी इंडिया की जेलों में गिरफ्तार है, पड़े हुए हैं, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। उनमें यासिन मलिक साहब भी हैं, उनमें आसिया अंद्राबी साहिबा भी हैं, शबीर शाह साहब भी हैं, बहुत से लोग हैं। उनके लिए एक तो आपको खुल के बात करनी चाहिए और हुकूमत पाकिस्तान से कहें कि वो भी इस पर बात किया करें। और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर साहब जो है इस वक्त वो कभी कभी बड़ी अच्छी बात करते हैं, लेकिन वो भी इनका जिक्र किया करें। तो फिर यासिन मलिक साहब पे हमने काफ़ी देर बात की। उन्होंने कहा आप इस तरह करें कि आप वहाँ पे आए और एक यूनिवर्सिटी मुज़फ़्फ़राबाद में उसका नाम लिया, वहाँ पे हम आपका स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्शन करवाते हैं। मैं कहा नहीं, मैं वहाँ पे नहीं आ सकता। उसकी वजह यह है कि जो मेरे वहाँ पे जो ख्यालात हैं वो कुछ ऐसे भी मैं बात कर सकता हूँ कि आपकी नौकरी खतरे में पड़ सकती है। तो उन्होंने कहा क्या बात है? मैंने कहा देखो यासिन मलिक जो है वो किसका फॉलोअर है? मकबूल भट्ट का। मकबूल भट्ट कौन है? उसको हम कहते हैं शहीद कश्मीर। तो आप से मैं वहाँ आके मुतालबा करूँगा कि आप शहीद कश्मीर मकबूल भट्ट की जो किताबें हैं, उनके खतूत पर मुश्तमिल किताब है शौर फरदा, उनकी श्रीनगर जेल से फरार की कहानी है, इस तरह की 3-4 किताबें हैं। मैं आगे मुतालबा करूंगा इन किताबों पर आपकी हुकूमत ने जो पाबंदी लगाई हुई है और हुकूमत पाकिस्तान ने जो पाबंदी लगाई हुई है उसको ख़त्म करो। तो फिर आप क्या करेंगे? वो सोच में पड़ गए। उन्होंने कहा कि फंस जाओगे। मैंने कहा फिर मैनू ना बुलाओ। तो ये तजवीज़ मैं इस फोरम पर भी देना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि पूरी दुनिया में जो कश्मीरी है वो आपके साथ खड़े हो और यासिन मलिक समेत जितने भी हमारे जो कश्मीर के लीडर इंडिया की जेलों में बंद हैं उनके लिए आवाज़ बुलंद करें, सबसे पहला आपको CBM जो है वो ये करना चाहिए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर, कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर जो है वो शहीद मकबूल भट्ट की किताबों पर जो पाबंदी लगाई हुई है उसको ख़त्म करें। ये एक बहुत बड़ा मैसेज आएगा पूरी दुनिया में और खुद ब खुद एक तहरीक जो है वो खुद ब खुद शुरू हो जाएगी। हुकूमत पाकिस्तान पता नहीं ये काम करती है या नहीं करती, और मैं यकीन दिलाता हूँ आपको कि वो जो शौर फरदा है जिस पर पाबंदी लगाई हुई है वो पाकिस्तान के हक में है, वो उसमें पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात नहीं है। इस पर अगर किसी को एतराज़ है वो आके मेरे साथ इस पर डिबेट कर ले। ये तो मैंने पहली बात की। दूसरी बात, यहाँ पे बहुत अच्छी तजावीज़ दी गई हैं। दुनिया को ये बताने की ज़रूरत है कि यासिन मलिक कौन है।
اور یاسین ملک کو ہندوستان نے کیوں گرفتار کیا ہوا ہے. وہ جو لیگل آسپیکٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ لیگل بیٹل آپ جاری رکھیں, لیکن ہمیں اس چیز کو ریلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ یاسین ملک صاحب کو انڈین گورنمنٹ نے گرفتار اس لیے کیا کہ جب یاسین ملک صاحب نے سید علی گیلانی صاحب کے ساتھ اور میر وائز عمر فاروق صاحب کے ساتھ اور دیگر جو حریت کانفرنس کے رہنما ہیں ان کے ساتھ مل کر ایک اتحاد بنایا اور حریت کانفرنس کو اکٹھا کر دیا, تو وہ جو اتحاد تھا وہ انڈیا کے لیے بہت بڑا تھریٹ تھا. ہمیشہ سے کشمیریوں کا اتحاد جو ہے وہ انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہوتا ہے, اس کی وجہ سے ان پر یہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں. تو ایک بریف جو ہے ایک لیٹر کی صورت میں وہ آپ کو چاہیے کہ یورپی یونین کے ممبرز کو بھیجیں, جو امریکن کانگریس ہے اس کے اہم جو ممبرز ہیں ان کو بھیجیں, یو کے کی جو پارلیمنٹ ہے اس کے لوگوں کو بھیجیں, اور اس میں یہ مینشن کریں کہ یہ یاسین ملک جو ہے اس نے 1994 میں ملیٹنسی کو ابینڈن کر کے پرامن جدوجہد کا راستہ اختیار کیا, تو اس پر جھوٹے مقدمات بنائے گئے. اور جس مقدمے میں یہ کہہ رہے ہیں جی ہم آپ کو پھانسی دیں گے اور بھی بہت سے مقدمات ہیں جس کی تفصیل یہاں پہ بیان کی گئی ہے, اس میں سے ایک مقدمہ 1990 کا بھی ہے. اب آپ کو چاہیے کہ دنیا کو بتائیں کہ یہ یاسین ملک جو ہے یہ 2006 میں انڈیا کا پرائم منسٹر منموہن سنگھ اس سے ملاقات کرتا ہے, کہاں پہ؟ پرائم منسٹر آفس میں. اور اس کے بعد منموہن سنگھ نے جو یاسین ملک صاحب کے ساتھ گفتگو کی وہ آپ میں سے بہت سے لوگوں کو پتہ ہے. یاسین ملک صاحب نے اگر وہ میرے ساتھ شیئر کی ہوئی ہے تو اپنی پارٹی کے ساتھ بھی شیئر کی ہوگی. اور 2009 تک منموہن سنگھ صاحب یہ کوشش کرتے رہے کہ کسی طریقے سے یاسین ملک کے ذریعے جو پیس پروسیس ہے اس کو آگے بڑھایا جائے. تو انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ جس کشمیری رہنما کے ذریعے مسئلہ کشمیر کو ایک پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کرتی رہی, آج اسی یاسین ملک کو جھوٹے مقدمات میں آپ کہہ رہے ہیں ہم پھانسی دیں گے. تو یہ دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو انڈین گورنمنٹ ہے اس کا ڈبل سٹینڈرڈ یہ ہے کہ پہلے انڈیا کا پرائم منسٹر جو ہے وہ یاسین ملک کے ساتھ مذاکرات کرتا ہے پرائم منسٹر آفس میں, اور پھر وہی جو انڈیا کا ایک اور پرائم منسٹر ہے وہ اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے وہ کہتا ہے جی ہم یاسین ملک کو پھانسی پر لٹکائیں گے. اور اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ بار بار آزاد کشمیر کی حکومت جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کرنے کی بات ہوئی ہے, وہ بڑی اچھی بات ہے, وہ ہونا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک پاکستان کی بھی حکومت ہے اور پاکستان کی حکومت پر بھی بہت سی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں ایک آرٹیکل ہے 257 اس کی بھی بڑی اہمیت ہے. تو آپ کو چاہیے کہ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے اس میں جو بڑی بڑی پارٹیز ہیں ان کے لیڈرشپ کو آپ ملیں اور ان کو بھی یہ ساری باتیں بتائیں, اور وہ جو بریف آپ نے پوری دنیا کو بھیجنا ہے وہ ان کو بھی بتائیں, کیونکہ ان کو بھی بتانے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہاں پر بہت سے جو ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں, ایون جو کشمیر کمیٹی کے کچھ جو ممبرز ہیں ان کو بھی ڈیٹیل کا نہیں پتا, تو اگر نہیں پتا تو اس میں ان کا تو قصور نہیں ہے نا, قصور تو ان کا ہے جو ان کو پارلیمنٹ میں لے کے آئے. تو اب ہم اس بحث میں تو نہیں پڑیں گے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو آپ لوگ کانٹیکٹ کریں اور ان کو بتائیں کہ یاسین ملک صاحب کا جو مقدمہ ہے اس کی اہمیت کیا ہے. اور بھی بہت سی باتیں ہیں لیکن کیونکہ ٹائم شارٹ ہے اس لیے میں اپنی بات کو مختصر کرتا ہوں, اور آپ ایک بات کو دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ یاسین ملک شہید مقبول بٹ کا فالوور ہے. تو اگر وہ مقبول بٹ کا فالوور ہے اور آپ سب یہاں پاکستان کی کیپٹل اسلام آباد میں بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ یاسین ملک جو ہے اس کو انڈیا کی جیل سے رہا کرنا چاہیے, تو جو مقبول بٹ کی کتابوں پر پابندی ہے اس کو پاکستان میں ختم ہونا چاہیے. بہت شکریہ.